जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाई, चाचे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ता द खपल ज़ान द नज़दीक कौलु दपारा पदे मियाश के यो नफली इबादत को यो फ़र्ज़ इबादत दी यो नफल इबादत दी। फ़र्ज़ इबादत कोल सरा द इंसान ज़िम्मा फारिगी की न कोल सरा द इंसान ज़िम्मा न द फारिगा। नफल इबादत अगे तवी द द्वेम नुम मुस्तहब दे। नफल इबादत अगे तवी च द अगे पकोलो बांध अल्लाह पाक सवाब वर्कई और द अगे पन्न कोलो बाने अल्लाह पाक अजाब न वर्कई। मसलन यो सड़े दे 2 रकात नफल कई सवाब ब मिलोश कद दा नफल ओ नकड़ो न पदे बाने अल्लाह पाक दन नाराज कीगी ना और दता अल्लाह अजाब न वर्कई। दका कदा अमल ये कड़े वे सवाब और त मिलव और का अमल उनको न सवाब न महरूम पाते शको गाड़े बन न दा न जनाब रसूलुल्लाह अलैहि सलाम फरमाई चिदी रमज़ान दा मियाश दोन मुबारक दा चे कम नफली इबादत बाने अल्लाह सवाब वर्कई और पन कोलो बाने अजाब न वर्कई। खो कदग नफली इबादत चा पदे रमज़ान के ओको न हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई अल्लाह बा अगता द नफल सवाब न वर्कई बल्कि अल्लाह पाक बा अगत दोमरा सवाब वर्कई सोमरा च द नफल सवाब द फ़र्ज़ सवाब दे। द फ़र्ज़ इबादत कोल सवाब ढेर ज़्यादा दे न प नफल बाने ब अल्लाह पाक द फ़र्ज़ सवाब दे इंसान त वर्कई। दा द रमज़ान द दे मियाश्त बरकत दे। द दे वजन ज़मारू पदे मियाश के द फ़र्ज़ एहतमाम खो लाजिम और फ़र्ज़ दे और द आगे न कोल बाने सिंग च अल्लाह पाक द दे पकोल सवाब वर्कई न प न कोल बे दगशान अजाबम ज़्यादा वर्कई। न फ़र्ज़ खो पाए सूरत के मुँह परे न ढेर खलक बदबख्त दासिश्ता रोजे खुसाती लेकिन द मूस परवाह न कई। खुद फ़र्ज़ न अलावा पदे नफल इबादत किम कोशिश पकारी बतौर ख़ास लग इंसान द पेशमनी पे वक्त के उड़ान दे पासी पवखबाने बेदार शी और दी द पेशमनी न उड़ान दे या 100 रकात नफल की तहज्जुद की इस मुश्किल कार न दे वो 10 देवको या 8 रकात नफल देवकल द हुजूर मामूल द तहज्जुद आम तौर बाने 8 रकात कात दे उनकल लगू का
چې تو 10 کې او ته دا نفل کې ټول ټال په دې باندې چې ډېر زیات تېرېږي نیمه ګنټه یې تېره شي طالب الله رب العزت دغه نفل ثواب درکړي او ګوره الله رب العزت ډېر مهربانه دی بعض اوقات د انسان نه فرض عبادت پاتې وي الله د قیامت پر ورځ به فرشتو ته وایي تاسو ګوره زما د دې بنده چېرته نفل عبادت شته فرشتې به ورته وفرمایي او الله شته الله به وفرمایي هغه کم فرض عبادت چې ترې نه پاتې دی دا نفل عبادت ما د هغې په ځای باندې منظور د دې وجې نه رونو کوشش دا پکار دی چې د فرایضم اهتمام وکړو د نوافلم اهتمام وکړو او په طور خاص د قرآن حکیم د تلاوت اهتمام وکړو ځکه د دې میاشتې د قرآن پاک سره تعلق دی الله قرآن پاک په دې میاشت کې نازل کړی دی د لوح محفوظ نه سماعي دنیا ته او یوازې قرآن نه د قرآن نه مخکې چې کم کتابونه آسماني راغلي دي هغه کتابونه الله پاک د رمضان په دې میاشت کې را لیږلي جناب موسی علیہ السلام ته تورات د رمضان په 9 تاریخ باندې الله ورکړی دی انجیل یې عیسی علیہ السلام ته د رمضان په 14 تاریخ ورکړی دی او زبور یې داود علیہ السلام ته د رمضان په 13 تاریخ باندې ورکړی دی او نور چې څومره صحیفې انبیاء کرامو باندې نازل دي هغه هم د رمضان په دې میاشت کې نازل دي